बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाजरीन को महर कासिम की तरफ से लवर्स ऑफ नॉलेज में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम एक अफसानी किरदार औज बिन अनक के बारे में मशहूर कहानियों से पर्दा उठाएंगे और आपको बताएंगे कि दीन इस्लाम और साइंस औज बिन अनक के बारे में क्या कहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में बहुत ज्यादा तहकीक और एहतियात से काम लिया गया है, लेकिन फिर भी अगर कोई गलती हो गई हो तो अल्लाह ताला से तौबा का तलबगार हूँ। दोस्तों, दुनिया का सबसे लंबा तरीन इंसान औज बिन अनक, जिसका कद इतना लंबा था कि समंदर उसके घुटनों तक ही आया करता, और जब उसे प्यास लगती तो आसमान से ही बादलों से पानी पी लिया करता, और जब भूख लगती तो समंदर से मछली पकड़ता और उसे सूरज की तपश से भून कर खा लिया करता। और पूरी दुनिया में उस जितना ताकतवर कोई न था जो उससे मुकाबला कर सकता। पहाड़ उसके सामने इंतहाई छोटे नजर आते थे। ये आदम अलैहिस्सलाम की बेटी सफूरा का बेटा था, लेकिन काफिर और मुशरिक था। उसकी कद की लंबाई का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि जब तूफान नूह आया तो ये बच गया, क्योंकि उसका कद पानी से काफी लंबा था। ये 3600 साल तक जिंदा रहा, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जब मूसा अलैहिस्सलाम उससे जंग करने लगे तो उन्होंने अपना असा मुबारक उसके घुटने पर मारा तो वो जमीन पर तड़प तड़प के मर गया। नाज़रीन, ये तो थी वो कहानी जो आज तक आप औज बिन अनक के बारे में सुनते आए हैं, और आज हर वीडियो में हमें औज बिन अनक के बारे में यही मालूमात दी जाती हैं। लेकिन हकीकत इसके बरअक्स है। आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि आपको आज तक गलत मालूमात दी गई है, क्योंकि जो कहानी आपको सुनाई गई है ना तो उसे इंसानी अक्ल मानने को तैयार है और ना ही साइंस से ऐसा कुछ साबित हुआ है। अगर बात की जाए कुरान और हदीस की तो इसमें ऐसी कोई दलील नहीं मिलती जिससे ये बात सच साबित हो सके। ये सब सिर्फ मन घड़त किस्से और कहानियां हैं जो आपको सुनाई गई हैं। ये बात सच है कि जब हमें नए नए और दिलचस्प किस्से सुनाए जाते हैं तो हमें बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे कोई एक्शन फिल्म देख रहे हो, लेकिन जब इन वाकयात को इस्लामी तारीख और पैगंबरों से जोड़ा जाता है तो बेतहाशा अकली दलाइल ऐसे हैं जो ये साबित कर सकते हैं कि किस्से कहानी और मन घड़त इसराइली रवायात के सिवा कुछ भी नहीं है। और इसकी अकली दलील कुरान और हदीस से कहीं नहीं मिलती, बल्कि इस जैसे और भी कई ऐसे किस्से हैं जो इसराइली रवायात में मौजूद है, मगर उनमें कोई सच्चाई नहीं है। और दुख की बात तो ये है कि हमें जिस तरह की भी मन घड़त कहानी सुनाई जाए, हम बगैर किसी तहकीक के उन पर यकीन कर लेते हैं। दोस्तों, कुरान करीम एक ऐसी किताब है जिसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है, तो फिर कोई भी वो बात सच कैसे हो सकती है जिसका जिक्र कुरान में कहीं नहीं है। दूसरी तमाम किताबों में किसी न किसी तरह बदलाव हो चुके हैं, उनमें लोगों ने अपनी मर्जी की चीजें ऐड कर दी हैं। तो नाज़रीन कराम, सबसे पहले हम आपको साइंसी लिहाज से ये साबित करके बताते हैं कि क्या औज बिन अनक वाकया वजूद रखता था या ये सिर्फ कहानियां ही हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल लवर्स ऑफ नॉलेज पर नए हैं तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। नाज़रीन, औज बिन अनक के बारे में ये कहा जाता है कि वो तकरीबन 5000 फुट लंबा था। दुनिया का अब तक सबसे बड़ा दरियाफ्त शुदा डायनासोर 70 फुट ऊंचा और 120 फुट लंबा था। इसी तरह अगर समुद्री मखलूकात की बात करें तो दुनिया का सबसे बड़ा समुद्री जानवर ब्लू व्हेल है, जिसकी लंबाई 100 फुट हो सकती है। इन जानवरों के आसार लाखों या हजारों साल पुराने होने के बावजूद मिल गए हैं, तो आज तक औज बिन अनक के फॉसिल या ढांचे भी जरूर सामने आ गए होते। और जो बड़े बड़े इंसानी ढांचे आपको इंटरनेट पर दिखाए जाते हैं वो सब फेक है या आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी का कारनामा है, क्योंकि साइंस के अलावा कुरान और हदीस में भी इस बात की सच्चाई मौजूद नहीं है। सही मुस्लिम की हदीस मुबारक में वाज़े तौर पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मौजूद है, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी पसंदीदा सूरत पर पैदा फरमाया। उनका कद 60 हाथ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर वो शख्स जो जन्नत में दाखिल होगा हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सूरत पर होगा, और उनका कद जन्नत में 60 हाथ था। फिर उनके बाद आज तक उनकी औलाद की जिसामत छोटी होती रही है। कुछ कौमें जिनके बारे में कुरान मजीद में भी इरशाद होता है कि वो बहुत ही ताकतवर और जिस्मानी तौर पर लंबी थी, मसलन कौम आद और कौम समूद। ये कौमें खजूर के दरख्तों जितनी लंबी थीं, जो 30
30 سے 50 فٹ کی ہائٹ بنتی ہے۔ قرآن کریم میں ایک جالوت نامی شخص کا ذکر ملتا ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وفات کے بعد کا ہے اور حضرت داؤد علیہ السلام کے پتھر کے وار سے ہلاک ہوا تھا۔ بائبل کے اندر اس کا قد قریباً 9 فٹ بیان کیا گیا ہے، لیکن اگر انسانی تاریخ کو دیکھیں تو آج تک انسانی تاریخ میں ایک اور لمبا شخص تھا جو امریکہ کا رہنے والا تھا۔ اس کا نام رابرٹ والڈو تھا اور اس کا قد 8 فٹ 11 انچ تھا، اور غیر معمولی اور غیر فطری طریقے سے اس کا قد بڑھنے کی وجہ سے 22 سال کی عمر میں ہی اس کی موت ہو گئی۔ لہذا یہ بات تو سچ ثابت ہو گئی کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کے 100 فٹ کے قد کے بعد انسانوں کا قد مسلسل کم ہو رہا ہے تو 5000 فٹ قد کی لمبائی تو محض ایک کہانی ہی ہے جس کا تاریخ میں کوئی ذکر نہیں ہے، جبکہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاؤں مبارک کا نشان آج بھی سری لنکا کی ایک پہاڑی پر موجود ہے جو کہ 5 فٹ 11 انچ لمبا ہے، اور حدیث مبارکہ کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کے قد کے مطابق بالکل ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگر مسلسل آپ دیکھتے جائیں تو سلالہ امان کے اندر حضرت یعقوب علیہ السلام کے قدم مبارک کا نشان موجود ہے، مکہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک کا نشان موجود ہے جو کہ بالکل ایک نارمل انسان کے قدم کے برابر ہے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور کے فرعون کی لاش کا قد صرف 5 فٹ 7 انچ ہے جو کہ آج بھی قاہرہ کے ایک میوزیم موجود ہے، لیکن اس پوری تاریخ کے دوران کئی ایسے ڈھانچے بھی دریافت ہوئے ہیں جن کا قد 15 فٹ یا 34 فٹ تھا، جس طرح قوم عاد اور قوم سمود کے لوگوں کا تھا۔ دوستوں، بڑے بڑے اسلامی مفکرین یہ بات واضح طور پر بیان کرتے ہیں کہ اوج بن عنق سے متعلق تمام باتیں جھوٹی ہیں اور یہ اہل کتاب کا گھڑا ہوا افسانہ ہے، اور جہاں تک اس شخص کی طوفان نوح میں زندہ بچنے کی بات ہے تو یہاں بھی یہ قرآن پاک کی اس آیت سے بے نقاب ہو جاتا ہے کہ سورۃ نوح میں حضرت نوح علیہ السلام اللہ سے اس طرح دعا کرتے ہیں، اور کہا نوح نے میرے رب نہ چھوڑ زمین پر کافروں میں سے کوئی بچنے والا۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا کو قبول کرتے ہوئے فرمایا کہ ہم نے نوح علیہ السلام کے ساتھیوں کو جو کہ اس کشتی میں تھے سب کو بچا لیا اور ان سب کو غرق کر دیا جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا۔ پھر اس کا مطلب کیا؟ نعوذ باللہ، قرآن مجید جھوٹا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کوئی ایک بھی مشرک یا کافر طوفان کے عذاب سے نہ بچ پایا تو یہ اوج بن عنق کافر ہونے کے باوجود کیسے بچ گیا؟ جہاں تک بات ہے اس شخص کی عمر کی جو 3600 سال تھی اور یہ حضرت آدم علیہ السلام کی بیٹی کا بیٹا تھا، تو جب ہم اسلامی تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان 1200 سال کا فرق ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام سے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک 1142 سال اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے حضرت موسیٰ علیہ السلام تک قریباً 565 سال کا فرق ہے۔ تو اگر ان سب کو ہم ملائیں تو یہ 2850 سال بنتے ہیں، یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت موسیٰ علیہ السلام تک کا زمانہ 2850 سال کا ہے۔ تو پھر سوال یہ ہے کہ اوج بن عنق کی عمر 3600 سال کیسے ہو گئی؟ کیا وہ آدم علیہ السلام سے بھی 750 سال پہلے پیدا ہوا تھا؟ اس کے بارے میں ایک اور دعویٰ بھی کیا جاتا ہے کہ یہ اتنا لمبا تھا کہ سورج کی تپش سے ہی مچھلی کو بھون کر کھا لیتا تھا۔ شاید اس کہانی کے لکھنے والوں نے سائنس نہیں پڑھی ہوگی کہ آسمان کے مقابلے میں زمین پر سورج کی تپش زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ سورج کی ہیٹ زمین سے ریفلیکٹ ہو کر اوپر کی طرف جاتی ہے، تو آپ جتنا زیادہ اوپر جائیں ٹمپریچر کم ہوتا جاتا ہے، یہاں تک کہ پہاڑوں پر درجہ حرارت 0 ڈگری سینٹی گریڈ ہو جاتا ہے۔ تو پھر یہ سوال اٹھتا ہے کہ اوج بن عنق ٹھنڈ میں مچھلی کو بھون کر کیسے کھاتا تھا؟ تو اب سوچنا آپ نے ہے، کیا ہم یہ کہانی کسی ایسے نان مسلم کے سامنے بیان کر سکتے ہیں جو سائنس کے علم کے ساتھ ساتھ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہو؟ کیا وہ اس واقعے کی بنا پر پورے دین کا مذاق نہیں بنائے گا؟ لہٰذا یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ایسے بے تکے واقعات جن کا نہ حدیث میں کوئی ذکر ہے نہ ہی قرآن میں، ان کو آگے پھیلانے سے پہلے خود سے ان پر غور و فکر کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو درست اور حقائق پر مبنی دینی معلومات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔